हैं, बायलैटरल ट्रेड को प्रमोट कैसे कर सकते हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज क्रिएट कैसे कर सकते हैं, तो उस पर भी हमारी बात हुई। अच्छी डेवलपमेंट ये है कि ये हम बातें तो पहले भी किया करते थे, लेकिन कोई स्ट्रक्चर नहीं था, कोई एक इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर मैकेनिज्म नहीं था, और अब हमने एक इंस्टीट्यूशनलाइज स्ट्रक्चर्ड मैकेनिज्म इन प्लेस कर दिया है, जो मुआहिदा हुआ है, जिसको साइन किया है क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने, वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, उससे एक स्ट्रक्चर्ड डायलॉग का एक मैकेनिज्म अब इन प्लेस आ गया है। उसके 3 पिलर्स तय हो गए कि सिक्योरिटी में और पॉलिटिकल एरिया में क्या बात होगी, कौन लीड करेगा, इकोनॉमिक फील्ड में क्या बात होगी, कौन लीड करेगा, जो कल्चरल और हमारी एक्टिविटीज़ हैं उनको प्रमोट करना है, सॉफ्ट इमेज प्रमोट करना है, वो कौन करेगा, कौन लीड करेगा, क्या होगा। तो ये उसके खादो खाल हमने तय कर दिए हैं, और ये फॉर ऑल टाइम्स टू कम एक अच्छी पेशरफ्त हुई है। इसके साथ साथ जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ और अच्छी डेवलपमेंट वो ये है कि हमारे यहाँ आपके इल्म में है कि इस वक्त बहुत से चैलेंजेस हैं, उन चैलेंज में से एक चैलेंज बेरोज़गारी है, और हम चाहेंगे कि सरकारी मुलाजमतों में कितने लोगों को आप खपा सकते हैं, एक लिमिट होती है, और उसके लिए हमारे लिए एक ओपनिंग हमें दिखाई दी है, क्योंकि क्राउन प्रिंस का जो विजन 2030 है, उस विजन को सामने रखते हुए उन्होंने कैलकुलेट किया है कि आने वाले दिनों में उनको मज़ीद वर्क फोर्स दरकार होगी, जिसमें ब्लू कॉलर जॉब्स भी होंगे और जिसमें वाइट कॉलर जॉब्स भी होंगे, और उनकी ख्वाहिश है कि वाइट कॉलर जॉब्स में भी पाकिस्तानी अपने आप को पेश करें, सिर्फ मजदूर तबका ना भेजें। अब बड़े पढ़े लिखे लोग हैं, आईटी के पढ़े लिखे नौजवान आपके पास मौजूद हैं, उनकी थोड़ी सी स्किल ट्रेनिंग हो जाए तो उनको, उनकी बेपनाह डिमांड है, उनकी बेपनाह खपत है, न सिर्फ सऊदी अरेबिया में है, पूरे गल्फ में है, मिडल ईस्ट में है, तो उनके लिए ओपनिंग्स क्रिएट हो सकती हैं। ये कुवैत के वज़ीर ख़ारजा से मेरी बात हुई, मेरी यूएई के वज़ीर ख़ारजा से बात हुई, और इसके लिए वो तैयार हैं। हमने भी तैयारी करनी है कि हमारे पास लोग मौजूद हैं, टैलेंट मौजूद है, थोड़ा सा हमने उसको एक थोड़ी सी ट्रेनिंग, थोड़ा सा पॉलिश करने की ज़रूरत है, और लोगों के लिए दरवाजे रोज़गार के खुल सकेंगे। उस पर सऊदी अरेबिया ने जो इशारा दिया है वो खुशाइंद है, वो ये है कि अगले चंद सालों में उनको तकरीबन 10 मिलियन एडिशनल हैंड्स रिक्वायर्ड होंगे। उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा वो पाकिस्तानियों के लिए जो कहते हैं ना एलोकेट करना चाहते हैं, और उसमें हमें तैयारी करनी चाहिए। हमारे जो इदारे से डील करते हैं उनको आज ही से उसको प्लान करना चाहिए, और जो रिक्वायरमेंट है उस रिक्वायरमेंट को सामने रखते हुए अपनी वर्क फोर्स उसके मुताबिक मुरतब करनी चाहिए, ताकि लोग वहाँ जा सकें। तो एक तो ये अच्छी पेशरफ्त है। फिर उसमें आपने देखा कि हमारे MOU साइन हुए, उन MOUs का एक का मैंने जिक्र कर दिया, 4 और हैं, 2 ऐसे हैं जो इंटीरियर से रिलेटेड थे, शेख रशीद साहब ने उनको साइन किया। एक डील करता है कॉम्बैटिंग क्राइम के साथ, और दूसरा डील कर रहा है वो जो कन्विक्टेड प्रिजनर्स हैं उसके बारे में। फिर 2 MOUs और हुए जिनको मैंने साइन किया। एक है जो नारकोटिक्स ड्रग्स के साथ जो उसको डील करने के लिए हमारा फ्रेमवर्क है, और दूसरा है $500 मिलियन जो सऊदी फंड से हमें मुयस्सर आएगा, और वो हम इस्तेमाल कर सकेंगे हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स में, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए ये हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी डेवलपमेंट है, वो भी मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था। इसके साथ साथ ये भी तय हुआ, जो मेरी उस नशिस्त के बाद फिर मेरी मीटिंग हुई थी, एक बायलैटरल मीटिंग हुई थी वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान अल सऊद से, और उनसे ये तय पाया उस गुफ्तगू के बाद कि ईद के बाद इंशाअल्लाह एक सीनियर ऑफिशल्स का एक वफद पाकिस्तान आएगा, और जो हमारी गुफ्तगू हुई है इसको लेकर आगे बढ़ेगा। तो इंशाअल्लाह उस पे हम काम कर रहे हैं, और उसकी रिपोर्ट के बाद फिर उनके वज़ीर ख़ारजा को मैंने दावत दी है, जो उन्हें कबूल की है, वो तशरीफ़ लाएंगे पाकिस्तान,
اور وہ چند گھنٹوں کے لیے نہیں, کم از کم 1-2 دن کے لیے یہاں تشریف لائیں گے اور وسیع انٹریکشن ان کا ہوگا اور ہم کروائیں گے, تاکہ ہم وہ حد و حال طے کر لیں جس کی بنیاد پر پھر کراؤن پرنس محمد بن سلمان کا اگلا وزٹ جو ہے وہ پاکستان کا ہم اس کو طے کریں. جو پہلا وزٹ ہوا تھا اس نے گڈ ول جنریٹ کی تھی, اور ہم چاہتے ہیں یہ جو پرائم منسٹر کے وزٹ سے جو مومنٹم جنریٹ ہوا ہے اس کا ایک پراپر فالو اپ ہو. تو یہ میں آپ کے سامنے دوسری چیز رکھنا چاہتا تھا. اور تیسری ڈیولپمنٹ جو رات کو آپ کے سامنے آئی ہے, اور وہ آپ کے علم میں ہے کہ کلامی چیف ڈی جی آئی کابل میں تھے, ان کی ملاقاتیں ہوئیں, اور واپسی پہ ڈی جی آئی نے مجھ سے بات بھی کی ہے, اور مجھے ان نے وہاں کی جو صورتحال ہے اس پہ اعتماد میں لیا. اور خوش آئند بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ الحمدللہ جو ہم چاہتے تھے کہ پیس اور ریکنسیلیشن کا عمل آگے بڑھے, تو کل کی نشستوں کے بعد اس کے امکانات بہتر دکھائی دے رہے ہیں. یہ بھی حقیقت ہے کہ کابل میں 1-2 واقعات ایسے ہوئے ہیں جن کی ہمیں بے پناہ تکلیف ہوئی ہے, خاص طور پر وہ جو بچیوں کے اسکول پر جو حملہ ہوا, اور تقریباً 85 کے لگ بھگ اس کی اب اموات ہو چکی ہیں. نہتے معصوم بچوں کو نشانہ بنانا یہ کوئی اسلامی قدروں کے مطابق ہرگز نہیں ہے. اسلام میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ بیچارے ماں باپ وہاں بستے دیکھ رہے ہیں, جوتے دیکھ رہے ہیں اور اپنے ہاتھ سے ان کو دفنا رہے ہیں. میں نے تو وہ سین دیکھے ہیں, اور سچی بات ہے بہت تکلیف دہ وہ سینز تھے. اس کی پاکستان نے فی الفور مذمت بھی کی تھی, اور بالکل ہم افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم ان کے امن میں, ان کے استحکام میں شانہ بشانہ چلنا چاہتے ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ اگر افغان حکومت اور طالبان جو آپس میں ان کی انڈرسٹینڈنگ تھی اس کو لے کر آگے چلے, اور ایک پولیٹیکل سلوشن گفت و شنید سے وہ طے کرے, وہ ان کے اپنے مفاد میں ہے, ان کے ملک کے مفاد میں ہے. اور اب جبکہ وڈرول کا آغاز ہو چکا ہے اور وہ تیزی سے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں, ٹروپ وڈرول ہوگا, زیادہ ذمہ داری افغانوں پر اب عائد ہو گئی ہے کہ وہ مل بیٹھ کر آپس میں اپنے معاملات کو سلجھائیں, اور پیس اور ریکنسیلیشن پروسیس کو وڈرول کے ساتھ ساتھ اس تیزی سے آگے لے کر چلے. جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, پاکستان ان کو ری اشور کرنا چاہتا ہے کہ ہم امن کے اس عمل میں ان کے ساتھی ہیں, ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے, ہم ان کے خیر خواہ ہیں, ہم دعا گو ہیں, ہم ایک خوشحال یونیفائڈ سوورن افغانستان دیکھنا چاہتے ہیں. ہم نے ان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرنے کا ہمارا فیصلہ ہے. ہم سے جو پازیٹیو وہ کنسٹرکٹیو انگیجمنٹ چاہتے ہیں ہم دینے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ افغانستان کے بعد جو سب سے زیادہ مستفید ہوگا وہ پاکستان ہوگا. ریجنل کنیکٹیوٹی کے امکانات بڑھیں گے, ایسٹ ویسٹ کوریڈور کے کھلنے کے امکانات بڑھیں گے, افغانستان کے ساتھ ساتھ سینٹرل ایشین مارکیٹس کی رسائی ہماری ہو جائے گی, ہمارے جو گیس پائپ لائن, ہماری جو انرجی ریکوائرمنٹس ہیں وہ فلفل ہوتی ہیں, کاسا کی جو ٹرانسمیشن لائن ہے اس کو عملی جامہ پہنانے میں آسانی پیدا ہوتی ہے, بائی لیٹرل ٹریڈ بڑھنے کے امکانات موجود ہیں, اور جو ہمارا اکنامک کوریڈور ہے, جو گوادر پورٹ ہے, اس کو آپریشنلائز کرنے میں مزید اس کو فعال کرنے میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں, کیونکہ یہ لینڈ لاکڈ علاقہ ہے سارا, افغانستان ہو, سینٹرل ایشیا ہو. تو جب یہ گوادر تیزی سے آگے بڑھتا ہے اور ان کو شارٹسٹ پاسبل روٹ دیتا ہے ٹو سی ویز, تو لوگوں کی نگاہ کس طرف ہوتی ہے؟ مڑتی ہے گوادر کراچی کی طرف, پاکستان کی طرف. تو اس سے پاکستان کی جو اہمیت ہے وہ بڑھتی ہے, اور جو ہماری پالیسی ہے شفٹ فرام جیو پالیٹکس ٹو جیو اکنامکس اس کے عین مطابق ہے. ہم اپنی جیو اسٹریٹجک لوکیشن کو اپنی اکنامک ویل بینگ کے لیے جو استعمال کرنے کا جو ہمارا خواب ہے, جو ہماری سوچ ہے, جو ہماری گورنمنٹ کی پالیسی ہے, ہماری ترجیحات میں ہے اکنامک ڈپلومیسی کو بروئے کار لانا, تو اس میں ہمیں آسانی پیدا ہوگی.
तो ये चंद गुजारिशात थी जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। जी।